बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात करेंगे तंबाकू नोशी के ऊपर, सिगरेट स्मोकिंग के ऊपर। इस वक्त दुनिया में तकरीबन 1 अरब लोग जो हैं वो स्मोकर्स हैं, और ये स्मोकिंग जो है बहुत सारी बीमारियों की जड़ है, और ये दुनिया में बेतहाशा लोगों की डेथ्स भी काज करती है। अब हमने सबसे पहले शुरू करना है कि ये स्मोकिंग लोग शुरू क्यों करते हैं। जो रिसर्च है उसके मुताबिक जो 100% लोगों में से, यानी 100 आदमियों में से, अगर आप उनसे पूछें कि आपने स्मोकिंग कब शुरू की, तो 100 में से 90 जो है वो आपको ये बताएंगे कि उन्होंने स्मोकिंग 18 ईयर से पहले शुरू की है। और ये यूजुअली लोग अपने पीयर प्रेशर्स में, अपने ग्रुप्स में, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अगर वालिदैन घर में स्मोकर हैं तो बच्चों के चांसेस स्मोकिंग के ज़्यादा होते हैं। तो बेसिकली स्मोकिंग जो है ये एक सोसाइटी के अंदर से हम अडॉप्ट करते हैं, और ये फिर बाद में ये बंदे की आदत बनती है, उसके बाद एक ये नशा बनता है। अच्छा, उसके बाद दूसरी बात ये है कि जो लोग जिन्होंने स्मोकिंग की है उनमें से अगर जो 3/4 हैं, यानी कि 75% लोग, वो ये कहते हैं कि उन्होंने सबसे पहले अपने दोस्तों के साथ ट्राई किया था कि आई जस्ट वांट टू ट्राई, देखना चाहता हूँ कि ये स्मोकिंग कैसी होती है। और जब वो ट्राई करते हैं तो उसके बाद वो फिर उनको ये लत लग जाती है। असल में होता क्या है, स्मोकिंग जब आप सिगरेट पीते हैं, वो बेसिकली ये तो कहते हैं कि स्मोक जो एक सिगरेट है उसकी जो धुआं है, ये सिगरेट के अंदर 4000 से ज़्यादा केमिकल्स होते हैं। उसमें बाज़ इंतहाई डेंजरस केमिकल्स भी हैं जो कैंसर काजिंग एजेंट्स भी हैं, और उसके अलावा इसका ब्रेन के ऊपर इफेक्ट क्या है और आपके ब्लड के ऊपर क्या इफेक्ट है, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। होता ही है बेसिकली कि जब आप सिगरेट पीते हैं तो जो आपका स्मोक है वो आपके लंग्स में जाता है। लंग्स जो है ये, इसका सरफेस एरिया बहुत बड़ा है, और ये कोई भी मेडिसिन या कोई भी चीज़ अगर आपने ब्लड में शामिल करनी है तो लंग्स जो है उसका बेहतरीन रास्ता है, क्योंकि लंग्स के जो एल्व्यूलाई हैं, एल्व्यूलाई के नीचे ब्लड की वेसल्स होती हैं, और ये समझें कि लंग्स जो है इटसेल्फ ये खून के अंदर इस तरह डूबे हुए हैं, और जो ही आपका स्मोक जाता है उन एल्व्यूलाइज तक, तो इसके केमिकल्स जो होते हैं वो वहाँ से ब्लड में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। ब्लड में ट्रांसफ़र होने के बाद ये हार्ट में जाते हैं, और ज़ाहिर फिर हार्ट जब पंप करता है तो पूरी बॉडी में, आप ब्रेन समेत, ये आपके जो केमिकल्स हैं इसके अंदर 4000 केमिकल्स आपके पूरे जिस्म में वो चले जाते हैं। इसके साथ तो बहुत सारी बीमारियां मुंसलिक है। अब सब बीमारियों के हवाले से बात करना यहाँ पे मुश्किल है, क्योंकि मैं 3-4 मिनट की वीडियो से ज़्यादा बनाना मुनासिब नहीं समझता। लेकिन अगर आप दोस्त ये चाहते हैं कि इसको डिटेल के साथ मैं आपको बताऊं, तो फिर आप मुझे कमेंट करें, बताएं, मैं इसके ऊपर मज़ीद जो है डिटेल के ऊपर मैं इसकी 1-2 वीडियोज़ और बना लूँगा। लेकिन इस वक्त हम बात करेंगे 2 चीज़ों के ऊपर। नंबर 1, हार्ट अटैक जो इसकी वजह से होता है। नंबर 2 ब्रेन स्ट्रोक, यानी कि ये हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक, ये 2 चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे, क्योंकि ये 2 चीज़ें हैं जो बहुत कॉमन है। तीसरी जो है वो फेफड़ों की बीमारियां हैं, इसमें COPD है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, ये बहुत कॉमन है स्मोकर्स के अंदर। सबसे पहले जो आपके कार्डियोवास्कुलर, यानी आपके दिल से रिलेटेड जो बीमारियां हैं, या आपके जो वेसल्स हैं जिनमें खून गर्दिश करता है, उसके रिलेटेड जो बीमारियां उनके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले जो है, असल में होता ये है कि ये जो स्मोकिंग है, स्मोकिंग से ये होता है कि आपकी जो वेसल्स हैं, जो आपकी शरीयानें हैं या जो आपकी रगें, उनके अंदर हार्डनिंग हो जाती है, उनकी नैरोइंग हो जाती है, तो वो साइज़ में छोटी हो जाती हैं और सख्त हो जाती हैं। सख्त होने के बाद ये होता है कि बाज़ औक़ात तो इसी सख्ती की वजह से हार्ट ब्लड ब्लॉक होता है, और उससे फिर मुख्तलिफ़ किस्म की जो आगे बीमारियाँ होती हैं, मसलन हार्ट अटैक भी इसी वजह से हो सकता है, फिर आपको स्ट्रोक इसी वजह से हो सकता है, फिर आपकी एक पेरिफेरल आर्टरी डिजीज़ है वो भी हो सकती है। उससे ये होता है कि आपके जिस्म के किसी हिस्से में, यानी बाजू में, टांगों में, हाथों में, उंगलियों में कोई जो है ब्लड ब्लॉक हो जाता है, और फिर आपको बेसिकली एम्प्यूटेट करना पड़ता है, उस हिस्से को काट के अलग करना पड़ता है। होता ये है कि फ़र्ज़ किया कि जब आपने सिगरेट पिया, और सिगरेट से आपके हार्ट की जो हार्ट की अपनी ब्लड सप्लाई है, उसकी अगर कोई वेसल्स वो ब्लॉक हो जाएं या वो सख्त हो जाएं, सख्त होने के बाद नॉर्मली ये भी होता है कि वहाँ से छोटे छोटे क्लाट्स बनते हैं, यानी कि खून के छोटे छोटे लोथड़े प्रोड्यूस हो सकते हैं उससे, और वो जाके आगे कहीं भी छोटी
جو ویسلز ہوتی ہیں اس میں پھنستے ہیں اور اس کو بلاک کرتے ہیں, اور اس ویسل سے جو ریلیٹڈ ایریا ہوتا ہے وہ ظاہر اسکیمیا ہو جاتا ہے, اس میں اس ٹیشو کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو ہارٹ اٹیک میں بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ کوئی ویسلز بلاک ہوتی ہے تو ہارٹ کا جو اپنا ٹیشو ہے, جو اس کا اپنا مسل ہے, وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. جب وہ ڈیمیج ہوتا ہے تو اس کو ہم ہارٹ اٹیک کہتے ہیں. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے ہارٹ کی بہت مختلف ویسلز ہیں, کون سی سائڈ ڈیمیج ہوئی ہے. بعض سائڈ جب ڈیمیج ہوتی ہیں تو بہت زیادہ ڈینجرس ہوتی ہیں, بندے کی اسی وقت ڈیتھ ہو جاتی ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کوئی چھوٹا سا ایریا اگر ڈیمیج ہو تو پھر بندہ تھوڑا سروائیو کر جاتا ہے کچھ عرصے کے لیے, پھر اس میں ہم اسٹنٹ وغیرہ یا دوسری اس کی ٹریٹمنٹس کرتے ہیں. تو بیسک جو اس کا سسٹم ہے وہ یہ ہے کہ یہ آپ کی جو ویسلز ہے اس کو نیرو کرتا ہے. ویسلز کو نیرو کرنے کے بعد یہ پھر بعض اوقات اس کو بلاک کر لیتا ہے. برین میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی ویسلز بلاک ہوتی ہے تو اس میں ہم اس کو تو برین کے جس حصے کو بلڈ سپلائی نہیں مل رہی ہوتی تو وہ حصہ بیسکلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑی دیر بعد ڈیڈ ہو جاتا ہے, اور وہ حصہ جسم کے برین کا وہ حصہ جسم کے جس حصے کو کنٹرول کرتا ہے اس حصے کے اوپر افیکٹ آتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کے بازو کام نہیں کر رہے ہوتے, بعض اوقات ان کی ٹانگیں پیرالائز ہو جاتی ہیں. تو یہ دو چیزیں. سو بیسکلی یہ نیروئنگ آف یور ویسلس آپ کی ویسلس کو چھوٹا کرتا ہے اور پھر بلاک کرتا ہے. بلاک دو طریقے سے کرتا ہے, یا تو ویسل اتنی نیرو ہو جاتی ہے کہ اس میں سے بلڈ گزر ہی نہیں سکتا, یا پھر یہ کرتا ہے کہ وہاں بلاکنگ کی وجہ سے جب وہاں پہ بلڈ کے جو سیل ہیں وہاں پہ نیرو جگہ پہ ٹکراتے ہیں تو وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کے بعد اس کا ایک لوتھڑا سا بن جاتا ہے. وہ لوتھڑا آگے جا کے کسی دوسری ویسل میں پھنس جاتا ہے, کیونکہ یہ جو ویسلز ہیں یہ بیسکلی جیسے درخت کی جڑیں ہوتی ہیں اس طرح ہوتے ہیں. تو پہلے بڑی ویسلز ہیں, پھر چھوٹی ہیں, پھر اس سے چھوٹی ہیں, تو وہ اپنے سائز کے اعتبار سے کسی چھوٹی ویسل میں جا کے پھنس جائے گا, اور وہ ویسل جہاں پہ اس نے بلڈ سپلائی کرنی ہوتی ہے وہ ایریا جب بلڈ سپلائی نہیں ہوگا تو اس ایریا کا اسکیمیا ہو جائے گا, اس ایریا کا ٹیشو ڈیڈ ہو جائے گا, تو پھر اس کو ہم ہارٹ اٹیک آ جاتی ہے. آپ کی سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ. سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ بیسکلی یہ ہے کہ فرض کیا ایک بندہ سگریٹ پی رہا ہے تو اس کے آس پاس جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اوپر اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں. تو امریکہ میں ایک ریسرچ کے مطابق تقریباً جو سیکنڈ ہینڈ اسموکرز ہیں ان میں بھی 25 to 30% جو ہے رسک انکریز ہو جاتا ہے یہ دل کی بیماریوں کا اور اسٹروک وغیرہ کا. تو اس لیے یہ ہے کہ ہمیں یہ اوائڈ کرنا چاہیے, خصوصی طور پہ بچوں کے لنگز کیونکہ کمزور ہوتے ہیں, ان کے ساتھ بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ ان کے سامنے پیتے ہیں. یہ سگریٹ جو ہے ایک تو سیکنڈ ہینڈ جو لوگ ہیں آپ کے ساتھ, جو فیملی ہے, جو آپ کی وائف ہے, جو آپ کے والدین ہیں, آپ کے بچے ہیں, ان کے ساتھ اسموکنگ نہیں کریں کیونکہ سیکنڈ ہینڈ اسموک کے بھی بہت برے اثرات ہیں. تو میں اسی پہ ختم کروں گا. آج کی ویڈیو کمپلیٹ نہیں ہے کیونکہ بہت سارا اس کے اوپر ڈیٹیل ہے اسموکنگ کے حوالے سے. اس کو چھوڑنا کیسے چاہیے, اس کے چھوڑنے کے فائدے کیا ہیں, کتنے عرصے میں آپ واپس جو ہے آپ نارمل ہو جائیں گے اسموکنگ اگر آپ کرتے رہیں. تو یہ چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں. بیسکلی چھوڑنے کے حوالے سے یہ ہے کہ آپ جتنا جلدی چھوڑیں گے اس کے اتنے اچھے اثرات آپ کے جسم پہ مرتب ہوں گے. آپ جتنا لیٹ چھوڑیں گے اتنے اس کے نقصانات ہیں. اور لیکن یہ ہے کہ اگر آپ چھوڑتے ہیں تو کچھ عرصے میں آپ ری ایبلیٹ ہوتے ہیں, آپ کی باڈی واپس اپنی نارمل پوزیشن پہ آ جاتی ہے. اگرچہ کوئی بہت زیادہ بڑا ڈیمیج نہ ہوا ہو, اگر فرض کیا آپ کو ہارٹ اٹیک ہو گیا تو اس کو ریورس نہیں کیا جا سکتا. بلڈ پریشر اگر آپ کو شروع ہو گیا ہے اس کو ریورس کرنا مشکل ہے. لیکن ان بیماریوں سے پہلے اگر آپ اس کو چھوڑ دیتے ہیں تو اس کے مثبت اثرات آپ کی جسم پر پڑتے ہیں. اسی پہ اجازت دیجیے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کمنٹ کریں, مجھے بتائیں کہ اگر آپ کا کوئی اسپیسیفک ٹاپک ہے جس کے اوپر آپ چاہتے ہیں کہ میں بات کروں میڈیکل کے حوالے سے, تو آپ کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیں. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اسی کے اوپر بات کروں, نہیں تو پھر میں ہمارے لوگوں کی ضرورت کے مطابق جو ٹاپک مجھے مناسب لگے گا اس کے اوپر بات کروں گا. اسی پہ اجازت دیجیے. اللہ